अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। पिछले दिनों पाकिस्तान में एक तजुर्बा हो रहा है कि इंटरनेट बहुत कम काम कर रहा है। अगर आप किसी को कोई तस्वीर भेजें या कोई डॉक्यूमेंट भेजें व्हाट्सएप के ऊपर तो वो खुलता ही नहीं है। इसी तरह आप कोई ऑडियो मैसेज भेजें तो वो भी नहीं खुलता। अगर आप किसी वाईफाई के जोन में आएँ तो फिर वो खुलता है, और वाईफाई भी जितने कनेक्शंस हैं उनकी स्पीड भी बहुत स्लो है। अब मुझे मालूम नहीं कि इसका ताल्लुक इस बात से है कि पिछले कुछ अरसे से ये कहा जा रहा था कि पाकिस्तान में जो सोशल मीडिया के ऊपर एक बेज़ाब्तगियाँ हो रही हैं और कुछ चीज़ें जो हैं वो इखलाकी तौर पर और कौमी मफादात के ख़िलाफ़ हैं, तो उनको रोकने के लिए कोई ना कोई भरपूर इक़दाम करना चाहिए। तो जिस सिलसिले में एक बात आ रही थी कि एक फ़ायरवॉल लगाई जाएगी ताकि उन चीज़ों को फ़िल्टर किया जा सके जो कि इखलाकी तौर पर ठीक नहीं हैं, जो नज़रिया पाकिस्तान से के ख़िलाफ़ हैं, जो इदारों को बदनाम करने के लिए हैं, या नाजायज़ तौर पर शख्सियात को बग़ैर किसी एविडेंस के उनके लिए उनकी किरदार कशी की जा रही है, या वैसे ही एक बदतमीज़ी की फ़ज़ा उससे क्रिएट हुई है, चाहे वो किसी के भी ख़िलाफ़ हो, जिसकी वजह से एक पूरे माहौल के अंदर एक तरबियत का अंसर वो ख़राब हो रहा है। तो मुझे तो इस बात से बिल्कुल इत्तफ़ाक़ है कि हमारी हुकूमत को, रियासत को इस तरह के तमाम इक़दाम करने चाहिए कि जिनसे रोका जाए और जिससे जो है पूरे नौजवानों की तरबियत भी ठीक हो, और साथ ये भी हो कि पाकिस्तान की सलामती को जो ख़तरा है उसके लिए भी हद्दुल इम्कान कोशिश करनी चाहिए। तो लिहाजा मैं इस बारे में तो कुछ नहीं कहता, और मुझे यकीन है कि जिन लोगों ने ये फ़ैसला किया है तो इस सिलसिले में पूरा गौर व खौस करके फ़ैसला किया होगा। लेकिन जो बात मैं आपसे अर्ज़ करना चाहता हूँ वो ये है कि ऐसा करने के नतीजे में कुछ ऑब्ज़र्वेशंस हैं, वो मुझे यकीन है कि उनको देखा गया होगा। अगर नहीं देखा गया तो उनकी निशानदेही करना बहुत ज़रूरी है। और जो चीज़ें हैं वो ये हैं कि पाकिस्तान के अंदर पहले ही बहुत बेरोज़गारी है, जॉब्स मिलती नहीं है। मुझे याद है कि मैं एक दफ़ा एक ऐसी पोजीशन में था जिसमें मैं इंटरव्यू कंडक्ट कर रहा था, और वो इंटरव्यू थे दर्जा चहारुम के, यानी वो लोग जो फ़र्श की सफाई करते हैं, वो लोग जो एक चीज़ उठा के दूसरी जगह पर कहीं रखते हैं। दर्जा चहारुम के अनस्किल्ड वर्कर्स की इंटरव्यू के दौरान आप हैरान होंगे कि ऐसे बच्चे भी आए जिन्होंने MA इकनॉमिक्स किया हुआ था, जो ग्रेजुएट थे और जिन्होंने कई स्किल्ड ट्रेनिंग भी ली हुई थी। और जब मैंने उनसे पूछा कि भाई आप ये ऐसा क्यों कर रहे हैं, तो उन्होंने कहा जी क्या करें, घर में बेरोज़गारी है, नौकरी की बड़ी सख्त ज़रूरत है। तो जहाँ पाकिस्तान में इतनी बेरोज़गारी है और पाकिस्तान में बहुत सारे लोग कोशिश कर रहे हैं अपने प्राइवेट सेक्टर में, और सरकारी तौर पर भी कुछ इदारे हैं ऐसे जैसे अपना जो स्किल्स सिखाते हैं, और लेकिन उन स्किल्स के ज़रिए से आप जो भी रोज़गार हासिल करते हैं उसका ताल्लुक इंटरनेट से है। और अगर इंटरनेट अवेलेबल, अच्छा ये तो वो हैं कि जो लोग सॉफ्टवेयर बना रहे हैं, जो सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं, जो ग्राफिक डिज़ाइनर्स हैं, जो अकाउंटिंग की सर्विस कर रहे हैं, जिनके कॉल सेंटर्स हैं, जो सॉफ्टवेयर मुल्क से बाहर कहीं इस्तेमाल हो रहे हैं उनकी मेंटेनेंस कर रहे हैं। तो इसके अलावा और भी बहुत ज़मीनी ब्रांचेस होंगी जो कि इंटरनेट से मुतल्लिक हैं, ये तो हमें समझ है। लेकिन कई ऐसे काम हैं जो हमारे बच्चे यहाँ ऑनलाइन सप्लाई का काम कर रहे हैं। जो एक बच्चा जो है वो कहीं किसी जगह के ऊपर कोई खाना देकर आ रहा है, पाकिस्तान में बहुत जगहों पर अब आपने कोई ग्रॉसरी लेनी होती है तो वो भी आप ऑनलाइन उसको ऑर्डर करके उसको ले लेते हैं, और उसके साथ बच्चों का रोज़गार है, उनकी पूरी फैमिलीज़ का रोज़गार है, और पूरे के पूरे घर का जो है वो रोज़गार उसके ऊपर डिपेंडेंट है। और तो उसकी वजह से वो सारे के सारे परेशान हैं। एक नहीं, दसियों नहीं, बीसियों नहीं, सैकड़ों लोग मुझे पिछले एक हफ्ते में मिले हैं जिन बेचारों के ये मसाइल हैं। वो कहते हैं इंटरनेट के स्लो होने की वजह से हमारा तो एक्चुअली खाने पीने का मसला हल हो गया। हम खाने पीने का मसला जो है वो क्रिएट हो गया है, हमें पता नहीं शाम को घर में पकेगा क्या। एक तो ये बहुत ज़रूरी बात है कि जो भी अहले इक़्तिदार हैं और जो भी पॉलिसी मेकर्स हैं और जिन्होंने ये सारा नेट के सिलसिले में किया हुआ है, अगर ये इससे मुतल्लिक है तो मेहरबानी करके इसके बारे में कुछ ना कुछ कीजिए। दूसरी एक बात अहम यह है कि ये बच्चे जो काम भी कर रहे हैं, जो कि ऑनलाइन सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, ये पाकिस्तान की खिदमत कर रहे हैं, क्योंकि जो ये कमाते हैं वो डॉलर्स में कमाते हैं और वो ज़रे मुबादला पाकिस्तान में आते हैं। एक ग्राफिक डिज़ाइनर जो है वो $10 के अंदर एक थंबनेल डेवलप करता है, या किसी की कोई कंपेन $100 में बना के दे देता है। यानी जो छोटे बच्चे बेचारे जिन्होंने नया शुरू किया है, तो वो $100 अगर आप देखिए
اور اگر وہ $500 بھی کما رہا ہے مہینے کا یا $400 کما رہا ہے تو وہ پاکستان کو تو ڈالر مل رہے ہیں نا، اور وہ ہم نے ایک رستہ بند کر دیا۔ میں بہت دکھ کے ساتھ آپ کو یہ بات بتاتا ہوں اور بڑی ذمہ داری کے ساتھ یہ بتاتا ہوں، کچھ دیر عرصہ پہلے یہاں ایک دفعہ انٹرنیٹ کسی ایسی وجوہات کی بنیاد پر بالکل بند کر دیا گیا تھا 2-4 دن، اس دوران میں پاکستان کو بلینز کا نقصان ہوا۔ ایسی سافٹ ویئر کمپنیز تھیں جنہوں نے باہر سافٹ ویئرز بنائے ہوئے تھے اور ان کی مینٹننس یہاں سے ہوتی تھی۔ فار ایگزامپل میں ایک اس کو جانتا ہوں کہ جو ایک چھوٹی سی ٹیکسی سروس برطانیہ کے اندر وہ چل رہی تھی اور ان کا سافٹ ویئر پاکستان کے ایک سافٹ ویئر ہاؤس کے پاس تھا، اور وہ سافٹ ویئر سے اس کی ساری مینٹننس جو تھی، اس کا کال سینٹر وہاں تھا، یعنی وہاں کسی کو اگر ٹیکسی چاہیے تو وہ جو وہاں سے کال کرتے تھے تو وہ پاکستان میں اس کی کال آتی تھی اور یہاں سے وہ مینیج کرتے تھے۔ اور اچانک انٹرنیٹ بند ہوا تو اس کمپنی نے ان کے کانٹریکٹ منسوخ کر دیے کیونکہ ان کو بہت زیادہ وہاں نقصان ہوا۔ اور اس کے بعد پھر مجھے ہمارے جو ساتھی ہیں زیون سولوشن میں عرفان، انہوں نے ایک بہت ہی خوفناک بات بتائی۔ انہوں نے یہ کہا کہ فائبر آف ورک وغیرہ میں جب کسی پاکستانی جو کریٹر ہے اس کو کوئی بھی کانٹریکٹ اسائن ہو جاتا ہے، جاب مل جاتی ہے، تو وہاں ایک وقت ایسا آیا کہ لکھا آتا تھا کلائنٹ کے لیے کہ آپ اس بات سے خبردار رہیے گا کہ یہ جس ملک سے آپ کو کانٹریکٹ ملا ہے وہاں انٹرنیٹ انسٹیبل ہے، لہٰذا اس بات کا رسک آپ خود ہی لیجئے گا۔ آپ مجھے خود ہی بتائیے کہ اگر مجھ سے کوئی آپریشن کروانے آئے اور آ کے یہ کہے کہ آپریشن اس سے کروا لیں لیکن آپ اس بات کا خیال رکھیں کہ درمیان میں نا اس ڈاکٹر صاحب کو نا بے ہوشی کے دورے پڑ جاتے ہیں، تو آپ کو خیال ہے مجھ سے کوئی آپریشن کروائے گا آ کے؟ کسی اس کے کان میں بتا دیں ویسے تو ڈاکٹر بہت اچھا ہی ہے، کام آتا ہے، لیکن کبھی کبھی آپریشن کے درمیان نا اس کو غشی کے دورے پڑ جاتے ہیں اور یہ نیچے گر جاتا ہے۔ مجھ سے کون آپریشن کروائے گا اس بات کو جاننے سے؟ تو جب یہ دنیا میں یہ ہوگا کہ بھائی آپ کروا لیجئے ان سے، لیکن یہ یاد رکھیے گا کہ ان کا نیٹ کبھی کبھی جو ہے نا وہ سلو ہو جاتا ہے اور انپریڈکٹیبل ہے۔ تو ایک اس مسئلے کی طرف میں آپ کی توجہ مبذول کرانا چاہتا ہوں۔ یہ مسئلہ جو ہے وہ بڑا، اس کے کانسیکوینسز جو ہیں وہ بہت ہی کمپلیکس ہیں اور بہت ہی سیریس ہیں، اور کچھ لوگوں کا روزگار اس کے ساتھ وابستہ ہے، اور وہ ایسا نہیں ہے کہ ان کو کوئی بلینز کا بزنس ہے اور وہ بھی بیچارے متاثر ہوں گے، مگر یہ بیچارے چھوٹا چھوٹا کام کر کے اپنے گھر کا خرچہ چلانے والے لوگ، اپنی چھوٹی بہنوں کی اسکولوں کی کالجوں کی فیس دینے والے، اپنی ابا اور دادا کی دوائیاں لے کے آنے والے، اور اپنے گھر کے بجلی کا بل دینے والے۔ اور بجلی کا بل تو بیان کرتے وقت میرا تو یہ خیال ہے ضرور کہ جب بجلی کے بل کا ذکر ہوتا ہوگا تو وہ تمام لوگ جو اس کی مینجمنٹ میں اور اس کی پروڈکشن میں ہیں ان کو آئی ایم شیور بہت شرم آتی ہوگی، بہت شرمندہ ہوتے ہوں گے وہ سارے کے سارے لوگ، ہمارے بزرگ جو ہیں یا ہمارے بہن بھائی جو اس میں جن کی وجہ سے یہ ایسا ہو رہا ہے، یا وجہ سے یہ نہیں کہتا کہ ان کی بدنیتی کی وجہ سے ہو رہا ہے، لیکن یہ لوگ تو کہتے ہیں بدنیتی کی وجہ سے ہو رہا ہے، لیکن میں تو یہ بھی بہت ہی سیف اس میں کہوں گا کہ یعنی ان کی نیگلیجنس کی وجہ سے ہو رہا ہے، اور ان کی جو ہے مس مینجمنٹ کی وجہ سے ہو رہا ہے، اور ان کی غلط پالیسیز کی وجہ سے ہو رہا ہے۔ تو ایسی صورت کے اندر آپ کسی کا روزگار چھین لیں گے تو یہ لوگ اس سے انٹرٹینمنٹ نہیں لے سکتے، لوگ اس طرح، وہ تو ایک ضمنی بات ہے، مگر لوگوں کا روزگار اس سے وابستہ ہے۔ تو اس لیے میں آپ سے گزارش کروں گا کہ آپ، ٹیکنالوجی بہت ایڈوانس ہو گئی ہے تو آپ اپنی پروٹیکٹ کیجئے، نیشنل انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کیجئے، اسٹیٹ کی انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کیجئے۔ ہر وہ چیز جو دہشت گردی جس کے ذریعے ہو سکتی ہے، جس سے نفرت پھیلائی جا سکتی ہے، جس سے نقصان ہو سکتا ہے پاکستان کی جغرافیائی یا نظریاتی سرحدوں کا، اس کے لیے تن من دھن بھی ہمارا حاضر ہے، خون کا ایک ایک قطرہ حاضر ہے۔ لیکن ایک شعر ہے میرا، میں کچھ شاعری بھی کرتا ہوں کہ امیر شہر بنا قصر شاندار مگر، امیر شہر بنا قصر شاندار مگر، غریب شہر کے سر کا تو سائبان نہ لے۔ تو مہربانی کر کے اس طرح کی پالیسیز بناتے ہوئے جن بیچاروں کا دال روٹی اس کے ساتھ جڑی ہوئی ہے ان پر تو کوئی ترس کھائیں۔